ਦੱਸੋ ਅਜਮਲ ਭਾਈ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ? सर मैं थोड़ा सा इनके डिफ़र करूंगा क्योंकि इमरान खान का इस वक्त 8वां घर भी इन्फ्लिक्टेड है, जुपिटर और सैटर्न भी छठे घर में है। और यहाँ पे अभी जिसके घर में बुशरा बेगम हो उसका तो घर खराब ही होना है ना। तो और वो अल्लाह रहम करे यार। वैसे अभी 12 तारीख को राहु ने मूव करके सैटर्न के साथ छठे घर में आए ना, तो अभी कह रहे हैं कि कोई वैसे आपको बताओ आपका पुतला बन रहा होगा इस वक्त कहीं ना कहीं, मुझे मैं बता रहा हूँ 100%। जुमला इतना ज़द-ए-आम है अब वो कि अभी खान पुतला साहब बन रहा है, को मैंने बता सियासत दिया। रास है, अभी शादी सुइयां रास चिपौनी है नहीं उसने, ये अच्छा है तो नजर के बचाई हुई अपना पहने हुए। जी अजमल भाई। सर वो मामला अभी चलेंगे ऐसा चाहिए। अभी वो कहते हैं ना कि रिलीफ मिलता हुआ नज़र नहीं आया। फिर एक जब फरवरी का महीना आएगा वेस्ट की तरफ से कोई सपोर्ट आएगी जिसके साथ ये डील करेंगे, और डील करने में सर दो चीज़ें एक्सपेक्टेड है। डील करके या तो चुप करके एक साइड पे बैठ हमेशा मुझे क्यों लगता है नवाई वक्त पढ़ के मुझे आप तक देते हैं। मैं सर कर रहा हूँ मुझे क्यों लगता है हमेशा, ये बताइए मुझे, मैं क्या बताइए क्या ऑनेस्टली क्या लगता है? आपने आज का अखबार पढ़ा है और फिर आप सर मैं अखबार तो आजकल पढ़ने का रिवाज ही खत्म हो गया सर। आपका प्रोग्राम सुन लेते हैं सर, उसमें फिर हाँ वो मैं सुने बगैर खुद नहीं, मेरी ऑफ नहीं होता दिन का। तो अभी कह के कि वो आसानी से बाहर निकल के छा जाएंगे, कोई छाने छूने वाली अभी फिलहाल नजर नहीं आ रही। ये बाहर तो निकल आएंगे ना, छाएंगे नहीं। ओहो बात तो खत्म होने दें। अभी जरा अभी वो टाइम लगेगा। मार्च में जाके वो डील करके, सर मैं फिर कहूँगा डील करके एनआरओ करके यूरोप में जाके अपनी बेगम के पास, पहली बेगम के पास बैठेंगे। ये मैं आज एक्स बेगम कहे ना आप, वो जो तो फिर ये बेगम किसके पास बैठी? ये ये पाकिस्तान शादी नहीं चलेगी, ये तो आप बड़ी प्यारे से मुझे कह रही हैं। ये शादी नहीं चलेगी इन एनी केस। मैं बुशरा बीबी से माजरत के साथ, क्योंकि मैंने सितारों की नहीं जुबान में अपना कहना माजर है, क्या हो सकता है, खुश हो जाएं वो, क्या तो पता। ये शादी सर, ये शादी नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। नहीं। ये तो मुहर्रकात क्या होंगे, उनकी नंदें करवाएंगी कि खुद से हो जिस जाएगा? तरह मैंने ये कहा था ना कि तीसरा निकाह पत्थर पे लकीर है, तो मैं भी ये कहती हूँ कि इस शादी ने नहीं चलना, ये भी पत्थर पे लकीर है, ये डेस्टिनी है, ये होगा। और ये आप देखिएगा, ये अब शुरू है टाइम, इसी में जो है आप खबरें सुन लेंगे। सियासी अलहदगी इसको आलिया, सियासी अलहदगी होगी? मुझे नहीं लगता। मेरा इन दोनों से एक जमहूरी इख्तलाफ है इस वक्त। जमहूरी तो ये जमहूरी इख्तलाफ ये कह रहा है कि ना वो वेस्ट में जाते दिखाई देते हैं, ना वो, मुझे सेपरेशन हो जाए तो मैं कुछ कह नहीं सकती। अभी भी है वो तो सेपरेशन, तो अभी भी है। बस इस तरह से रख लें कि नाम के मियाँ बीवी वो रहेंगे और पाकिस्तान में रहेंगे। अब तक जब तक उनकी सेहत ठीक है ना, वो पाकिस्तान नहीं छोड़ेंगे। सेहत के लिए, इलाज के लिए चले जाएं तो मैं कह नहीं सकती। सर सेहत तो ठीक है, लेकिन वो इस वक्त अंदर बैठे ना, लिफ्ट मांग रहे हैं और लिफ्ट मिल नहीं रही सर। हाँ लिफ्ट। अच्छा मुझे ये बताएं कि पाकिस्तान के हालात कैसे चलेंगे? पाकिस्तान से शुरू होते हैं, क्यों सामने? ये प्यारा सवाल किया आपने सर। क्योंकि मैं वैसे बातें सारी प्यारी करता हूँ, आप नोट नहीं कर रही हैं। तो वो जो है सच्ची बात बताऊं कि मैं कहती हूँ कि ये वो साल है 2025 जिसकी पेशगोई नेमत शाह वली अल्लाह ने की, हज़रत नेमत शाह वली अल्लाह ने की, और हमें जो एक ख्वाब दिखाया गया कि पाकिस्तान वो एक ख़ित्ता बनने जा रहा है। मेरे हिसाब से सर 15 मई 2025 से वो टाइम शुरू होने जा रहा है, क्योंकि एस्ट्रोलॉजी का नया साल शुरू होता है। वो शुरू होगा 21 मार्च 2025 से। लेकिन सर ये चीज़ मैं आपसे कहूँ कि ये जो शुरू के 2 महीने हैं, 5 फरवरी से लेके 26 फरवरी तक, मेरे इल्मी कैरियर में आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ कि 4 नवंबर को मार्स निकला एक घर से और फिर उल्टा चलता हुआ वापस आ रहा है, रेट्रोगेट हो गया। जी रेट्रोगेट होके। तो ये पाकिस्तान के सीक्रेट एनिमीज का घर है। तो हमने खबरें भी सुन ली, वो जो अफगानिस्तान की कार्रवाई, तो ये शुरू का जो टाइम है ये ज़रा हमारे इदारों के लिए खासे चैलेंजेस रहेंगे। लेकिन क्योंकि साथ ही रोशनी नज़र आ रही है, तो मुझे ये लगता है कि वो ओवरकम हालात कर लिए जाएंगे, क्योंकि दुनियावी सूरत हाल में अब ये खित्ता सर इम्पॉर्टेंट हो जाएगा। न्यू वर्ल्ड अलाइंसेस जो बनेंगे, पाकिस्तान फॉर्चुनेटली उस अलाइंस का हिस्सा बन जाएगा। जो लोग सोच रहे हैं कि ट्रंप आके कर देगा, ट्रंप को तो खुद बहुत मुश्किलात पेश आते हैं। वो कार्ड निकाल के बैठी हैं बीबी अपना, है किधर कार्ड कटिया? पाकिस्तान के कार्ड दसो की है? पाकिस्तान की सबसे पहले तो ये द टावर कार्ड है। ये सिचुएशन है पाकिस्तान की। पाकिस्तान के आप समझ लें बिजलियां गिर रही हैं, और जो घर है ना, जो इस वक्त सिस्टम है, ये ख़त्म होगा। पुराना सिस्टम सारा ख़त्म होगा। अब समझ लीजिए कि हम डिस्ट्रक्शन से रीबिल्डिंग की तरफ जा रहे हैं। ये हो जाएगा पहले सब कुछ ख़त्म, और उसके बाद
اس کے بعد پاکستان نے دی ایمپرر بننا ہی بننا ہے. جو بھی ہو جائے قدرت اس کی نگرانی خود کرے گی, قدرت خود پاکستان کو بلڈ کرے گی, زمین اپنے خزانے اگل دے گی. اور جو یہ کہتے ہیں کہ پاکستان ختم ہو جائے گا, میں کہتی ہوں پاکستان ختم نہیں ہوگا. پاکستان نے بہت جلدی, صرف 1 سال اور مشکل کا ہے, جون سن 2025 کے بعد بہت تیزی سے وہ پاکستان کسی نے نجومی کو ہاتھ دکھایا, انہوں نے کہا تیرے 7 سال تو بڑے پیڑے نے, کہتا وہ بات یہ ہے, کہتا تن عادت ہو جائے گی. آپ ایسی بات کریے, اتنے سال برے گزر گئے, وہ تو بات شاید پتہ ہی نہیں چلنا سانوں ہے. نہیں, اب 6 مہینے بعد نا ویزیبلی پتہ چلے گا. ویزیبلی پتہ چلے گا. جی اجمل صاحب. سر ہمارا زواٹک جو سال وہ شروع ہوا ہے 23 دسمبر سے, آپ نے دیکھا 23 دسمبر سے پاکستان پہ پریشر آ رہا ہے, کیونکہ اس وقت نیٹل کا مارچ بھی اور ٹرانزٹ کا مارچ بھی بری طرح انفلیکٹڈ ہے اور ورس بھی چل رہا ہے, تو اس لیے شہادتیں بھی ہو رہی ہیں, پریشر بھی آ رہا ہے, اور اٹ ول کنٹینیو اپ ٹو 11-12 جنوری. اور 11-12 جنوری کے بعد مارچ اسٹرانگ ہو جائے گا. دین یو ول سی کہ ایک یونیفارم فورسز میں اسٹرینتھ آئے گی. اور جیسے ہی آپ 20-22 جنوری کراس کریں گے, دین یہ ہماری یعنی آج سے منیر تکڑے ہو جائیں گے, آپ کا ڈومیننٹ ہو جائیں گے, ڈومیننٹ ہو جائیں گے, اور پھر کوئی پیچھے مڑ کے فوج تکڑی ہوگی, آپ یہ کہہ رہے ہیں. اچھا, فروری میں سر بہت زیادہ ایڈوانٹیجز ملیں گے پاکستان کو. یہ شیئرڈ بزنس 7ویں گھر میں تو کہتے ہیں کہ باہر سے پیسہ آ کے ایک بزنس آئے گا, اور مارچ کا مہینہ پاکستان آئی سی سی دے گی نا باہر سے پیسہ فروری میں چیمپئنز ٹرافی کے لیے, اس کے علاوہ کیا آ رہا ہے؟ تھوڑے بھی نہیں آئیں گے. اچھا, پھر سر مارچ کے مہینے میں تھوڑا سا دباؤ کا شکار رہیں گے, تھوڑی سی افراتفری, یہ 8واں گھر انفلیکٹ ہوتا ہے. جیسے ہی اپریل شروع ہوگا, پھر ایک کہہ لیں کہ سکون سکوت یہ سارا, پھر جولائی میں جا کے بارشیں یا اس قسم کی جو کلائمیٹک افیکٹس ہیں وہ آئیں گے, اور اس کے بعد پھر اللہ کا شکر ہے سر کہ پھر ہم F-16 ہے انشاءاللہ. F-16 جو پیٹرول بھی چاہیدہ ہوں گا, وہ سر بڑا پیٹرول سر. کیا ہوگا جی علی مین گنڈا پور کا کیا ہوگا؟ سر اگر یہ نہ سنبھلے تو اب ان کا وہ وقت شروع ہو رہا ہے جن ستاروں نے خان صاحب کو آئسولیٹڈ کیا تھا, اب علی امین گنڈا پور کی طرف ان ستاروں کا رخ ہے. تو یہ اگر انہوں نے اپنا رویہ, میں تو کہتی ہوں مصلحت والا, اگر ہوا کا رخ سمجھ کے چلیں, کیونکہ اس وقت نہیں آپ اگر مگر چونکہ چنانچہ چھوڑیں, تو آئسولیشن والا ارسا نہ ستارہ بنے. ارسا ایسی باتیں کرتی ہے, آپ ارسا, وہ مجھے آپ یہ بتائیں کریں گے کیا علی مین گنڈا پور؟ مجھے تو لگ رہا ہے کہ وہ اسکرین سے ذرا ان کو آف کر دیا جائے گا. ہاں جی اجمل صاحب. سر گوڈے پکڑیں گے, اور کیا, وہ تو ان کی گیم پہ کھیل رہے ہیں, کچھ نہیں, وہ تو اپنا جیسے کہیں گے اس طرح ہی کریں گے. عالیہ علی مین گنڈا پور جو ہے نا, ان کا جو ریئل فیس ہے وہ دنیا کے سامنے آئے گا. یہ بہت ویگ پہنی ہوئی ہے انہوں نے فیبروری مارچ میں, اور ان کو اصل ان کی سامنے آ جائے گی, جو بھی ان کی انٹینشن ہے جس کے لیے بھی وہ یہ کام کرتے رہے وہ سامنے آ جائے گا. اور ابھی وہ سیاست میں رہیں گے, جیسے رنگ نہیں بدلتا, گرگٹ رنگ بدلتا ہے, رنگ بدل کے وہ سیاست میں رہیں گے. رائٹ. اچھا, 9 مئی والے جو ان میں سے کچھ ریلیف ہوں گی کسی؟ جی ہاں, 9 مئی والے ریلیف میں آپ کو نظر آئیں گے. 9 مئی کا اینڈ ہو جائے گا مارچ کے بعد, سارے معافی تلافی سارا کچھ مارچ اپریل میں, 9 مئی ول بی اینڈنگ. 9 مئی, 9 معافی, 9 کچھ, وہی ڈربے میں مرغیاں, ابھی تو چھوٹی مرغیاں گئی ہیں نا, بڑی مرغیوں نے ابھی جانا ہے اسی مہینے میں, مارچ کے یعنی جنوری کے مہینے میں. تو وہ جو نا ایسے پھیر کے ڈرم میں پھینک دیتے ہیں, وہ حال ہوگا. یہ لحاظ لیوز کوئی نہیں, میں نے پہلے بھی کہا تھا. فوج بہت فرم ہونے جا رہی ہے. اور یہاں پہ میں ایک چیز کہوں کہ جو ان کے حصے میں یہ جوپیٹر 9th ہاؤس میں لے کے پیدا ہوئے جنرل عاصم منیر صاحب جو ہیں, تو جو شہرت ان کے حصے میں آنی ہے نا سر, وہ کم ہی جرنیلز کو ملی ہے, ان کا ڈنکا بچنا ہے. کیسے آپ کا ہر چیف کا متعلق یہی خیال ہوتا؟ اللہ کی آپ میرے ساتھ جن باجوہ کو ملی تھی, اس کو بھی آپ نے کہا تھا جو شہرت ملی ہے. میں نے ان کا کہا تھا کہ آپ کا سیاسی ستارہ بڑا اسٹرانگ ہے, کہ آپ کا مزاج, آپ سیاست کا رخ سمجھتے ہیں. سیاسی ستارہ دیکھیں یار ذرا اپنا جا کے, آپ سوچیں بچت ہو گئی ہے ان کی بہت ساری. اور جو ہے ان کی یہ جوپیٹر 9th ہاؤس میں لے کے پیدا ہوئے, یہ بڑی ایک سکسیس کی بات ہوتی ہے.